मोहम्मद साहब की शान में गुस्ताखी करने वाले नरसिम्हानंद और रामगिरी जैसे लोगों के विरुद्ध भारत सरकार करे कार्रवाई। पटना ऑल इंडिया इंसाफ कांग्रेस की मांग। पटना ऑल इंडिया इंसाफ कॉन्फ्रेंस की ओर से आज पटना में प्रोफेट मोहम्मद साहब की शान में गुस्ताखी करने वाले नरसिम्हानंद और रामगिरी जैसे लोगों के विरुद्ध सरकार को कार्रवाई करनी चाहिए ताकि बिहार और भारत के मुसलमानों का सरकार पर भरोसा बना रहे। आज बुद्धिजीवियों ने मांग किया कि उस आश्रम को सील किया जाए जहां से संविधान का उल्लंघन करते हुए देश की एकता को बिगाड़ने का प्रयास किया जा रहा है। ऑल इंडिया इंसाफ कॉन्फ्रेंस ने कहा कि पूर्व में भी देश के कई संगठन सहित इदारे असरिया ने भी गुस्ताखे रसूल के खिलाफ कानून बनाने की मांग रखी थी। हम बिहार के मुख्यमंत्री और राज्यपाल महोदय को मेमोरेंडम देकर भारत सरकार से मांग करते हैं कि इसके लिए शीघ्र कानून पास किया जाए। इस्तेमाल करते हुए पूरी तारीख शाहिद है कि कभी किसी मुसलमान ने किसी भी मजहब के पेशवा के खिलाफ आज तक कुछ नहीं कहा। अगर किसी के पास ऐसी कोई बात हो तो वो कह सकते हैं, लेकिन कभी किसी मुसलमान ने किसी भी मजहब के पेशवा के खिलाफ आज तक कोई बात नहीं की। लेकिन इसी मुल्क में मुसलमानों के मजहबी पेशवा के खिलाफ बार बार ऐसी बातें की गई जिससे मुसलमानों को तकलीफ हो। हम ये अर्ज करना चाहते हैं कि मुसलमानों के पैगंबर मोहम्मद अरबी का मामला सिर्फ इस मुल्क के मुसलमानों का मामला नहीं है। पैगंबर इस्लाम पूरी दुनिया के हैं और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान रहते हैं वहाँ वहाँ पैगंबर इस्लाम के मानने वाले इस मुल्क के मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुँचाने के लिए अगर पैगंबर इस्लाम के खिलाफ कोई बात की जाती है, इसका मतलब ये कि पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों के जज्बात से खेला जाता है। अगर ऐसी कोई बात आती सामने है तो यकीनन दूसरे मुल्क वाले अगर हमारे मुल्क के खिलाफ अगर कोई बात कह दी तो इसका मतलब यह है कि जिन लोगों ने ऐसी बात की है उन्होंने हमारे मुल्क पर जगहसाई का मौका दे दिया। इसलिए ऐसी कोई बात जो पैगंबर इस्लाम के खिलाफ हो आलमी एतबार से भी नाकाबिले कबूल और अपने मुल्क के हक़ मुफीद नहीं है। और दूसरी बात ये कि मुसलमानों को यह तालीम दी गई है कि किसी भी मजहब के पेशवा के खिलाफ कोई बात नहीं करनी है। आखिर वो कैसे हिंदू भाई हैं जो मुसलमानों के पैगंबर के खिलाफ ऐसी बात करके वो अपने दिल को तस्कीन देना चाहते हैं। मुझको यकीन है कि किसी भी मजहब में ऐसी बात नहीं की गई होगी कि वो किसी भी मजहब के जो पेशवा हैं उनके खिलाफ कोई बात करे। लिहाजा ऐसा कोई फर्द बार बार अगर ऐसा कोई जुर्म करता है तो हमारे इदारे शरिया ने इससे पहले भी तहरीक बेदारी कॉन्फ्रेंस के ज़रिए एक मुतालबा किया था कि आप ऐसे लोगों के खिलाफ एक कानून बनाएं कि जो उस कानून के डर से कभी भी पैगंबर इस्लाम मोहम्मद अरबी के खिलाफ कोई ज़बान दराजी न करे। हम इदारे शरिया के उस मुतालबे को फिर आज इस कॉन्फ्रेंस में दोहराते हैं कि एक ऐसा कानून केंद्र बनाए जो भी उसके लिए प्रतिक्रिया हो वो अंजाम देते हुए जो मसाइल हैं स्ट्रिप हैं उस सबको अंजाम देते हुए एक कानून ऐसा बनाए कि फिर बार बार ऐसा कुछ नहीं हो। एक मुतालबा तो ये है। दूसरा मुतालबा ये है कि महज गिरफ्तार कर लेने से मसले का हल नहीं है। हम आप भी जानते हैं, आप तो मीडिया वाले हैं, आप तीसरी आंख हैं और हमारी ज़ुबान है। आपके ज़रिए से हम बात करना चाहते हैं कि अगर ज़ख्म किसी हाथ में हो तो उसका इलाज होता है, लेकिन हाथ अगर दूसरे अज़्ब को ख़राब करने के लायक हो जाए तो उसको काट के हटाया जाता है। इसलिए अगर इस मुल्क का कोई ऐसा आदमी जो यहाँ के आइन के खिलाफ हो, दस्तूर के खिलाफ हो, अमन के खिलाफ हो, आज़ादी के खिलाफ हो, उसे ऐसी सज़ा मिलनी चाहिए ताकि मुल्क का दूसरा हिस्सा उसे महफूज रहे। इसलिए उसके खिलाफ ऐसा कानून भी हो और उसके खिलाफ बाज़ाब्ता ऐसा शख्स को सज़ा दी जाए ताकि आइंदा कुछ ऐसा नहीं हो। एक आखिरी बात हम ये भी कहना चाहेंगे कि जिस आश्रम से ये बात बार बार आती है उसे आप क्यों नहीं सील करवा देते, उसे आप बंद करवाइए। जब तक वो अड्डा रहेगा वहाँ कैसे लोग रहेंगे। मुझे बात तो अपने उन हिंदू मजहब के पेशवाओं से भी करनी है कि मेरे भाई ये आपके मजहब के खिलाफ भी ये बातें हैं कि जो लोग आपके मजहब को बदनाम कर रहे हैं, हमसे ज़्यादा तो आपको चाहिए कि आप अपने मजहब को कम से कम बचाने के लिए उनकी ज़ुबान पे लगाम लगाइए कि तुम मेरे मजहब को बदनाम कर रहे हो।
ہماری بات ہے، ہم لے کر کے آ گئے. ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں اور جو مرکزی سرکار ہے ان سے بھی گزارش کرتے ہیں، جو صوبائی سرکار ہے ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے کم از کم 3 مطالبے آپ قبول فرما لیں. جس شخص نے ایسا کچھ کیا ہے، جس کا نام لیا ہمارے نائب خواجہ صاحب نے، ان کے خلاف آپ سخت سزا کا اقدام کریں. دوسرے یہ کہ جہاں ایسا کچھ ہو رہا ہے اس جگہ کو آپ بالکل سیل کر دیں. اور تیسری بات یہ کہ ایسا قانون آپ بنائیں کہ جس سے آئندہ کوئی اس طرح کی حرکتیں کرنے سے باز آئے. میں قانون کی بہاریں ہیں، قانون کی بالادستی کا نعرہ ہے اور قانون کا ہاتھ بہت لمبا ہے. جب قانون کا ہاتھ اتنا لمبا ہے تو ہندوستان میں مذہبی منافرت پھیلانے والے اور ہندوستان کی یکجہتی اور امن کو غارت کرنے والوں تک قانون کا ہاتھ کیوں نہیں پہنچ پا رہا ہے؟ آخر آئین ہند کے قانون کے ہاتھ کو مفلوج کس نے کیا؟ اسے اپاہج کس نے بنایا ہے؟ ہم ساری حکومتوں سے، خصوصی طور پر مرکزی حکومت اور یوگی حکومت سے، وہ ہندوستان کا وہ پاکھنڈی جو لگاتار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا رہتا ہے، آخر کیا ہندوستان میں مذہبی منافرت پھیلانے والے اور کسی بھی مذہبی پیشوا کے خلاف بولنے والے کے لیے کیا ہندوستان میں قانون نہیں ہے؟ اگر قانون ہے تو پھر یہ حکومت یا انتظامیہ کیا صرف یوں ہی نام کی ہے؟ آخر قانون کا ہاتھ وہاں تک کیوں نہیں پہنچ رہا ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ آئین ہند کے جو دفعات اور تعزیرات ہیں، چاہے وہ ٹاٹا ہو چاہے کوٹا ہو، ان سارے تعزیرات کے خلاف اور مذہبی منافرت کے خلاف بولنے والوں کے خلاف فوراً سخت کارروائی کی جائے اور اس پاکھنڈی کی زبان کو ہمیشہ ہمیش کے لیے بند کر دیا جائے. نام غلام حسین ثقافی. یتی نرسنگھا نند نے ابھی حال میں غازی آباد یو پی کے رہنے والے نے، اس سے قبل بھی انہوں نے غلط بیان دیا تھا، زہریلا بیان دیا تھا، اس پہ لوگ سڑکوں پہ اترے. ہم بار بار ہندوستان میں کئی بار مسلمانوں کے جذبات سے کھلواڑ کرنے کی کوششیں کی گئی اور بڑی حیرت ہوتی ہے کہ اس طرح کی ساری باتیں اسی وقت ہوتی ہے جب کوئی سیاست یا پھر کوئی ووٹ یا تو پھر کوئی الیکشن کا موقع آتا ہے. مجھے ڈر اس بات کی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس طرح کے معاملات کو پیش کر کے اسے سیاست کا عظیم حصہ بنا دیا جائے اور ملک کو جلنے پر مجبور کر دیا جائے. کیا کہہ رہے ہیں؟ کی سرکار کو اپنی بات بتانے کے لیے ہمارے ساتھ اسلامک جج، بہار اڑیسہ جھارکھنڈ ادارے شریعہ کے قاضی ڈاکٹر امجد رضا امجد صاحب اپستھت ہیں، جو وستار سے اس پر بات رکھیں گے. اور ان کے بغل میں اسلامک وقتہ مولانا صدام حسین عمادی صاحب ہیں. ان کے بغل میں بہار کے نائب قاضی مفتی غلام حسین ثقافی صاحب ہیں اور خانقاہ عمادیہ منگل تالاب کے ولی عہد بھی یہاں موجود ہیں. پٹنہ ہائی کورٹ کے ادھیوکتا اصغر نجمی صاحب بھی یہاں ہیں، ذیشان کلیم صاحب بھی یہاں ہیں اور مفتی فیضان سبحانی صاحب بھی یہاں ہیں. وستار سے آج کے ٹاپک پر بات رکھیں گے. حکومت جو یک طرفہ کارروائی کر رہی ہے کہ جناب سلمان اظہری صاحب، جناب قمر غنی عثمانی صاحب، جنہوں نے کسی دھرم پر یا کسی ویکتی پر کوئی ٹپنی نہیں کی لیکن آج تک وہ جیل کے اندر ہیں، اور ایک شخص جو آئے دن ہندوستان کے ماحول کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے، پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر غلط ٹپنی کر کے ہندوستان کے لوگوں کے جذبات کو مجروح کرتا ہے، وہ کھلا آزادی سے گھوم رہا ہے. یعنی یتی نرسمہا نند سرسوتی اور مہاراشٹر کے ایک گری جو مہاراج ہیں، انہوں نے اس طرح کی گستاخی کی. ہم اپنے بہار کے مکھیہ منتری کے ذریعے سے حکومت ہند سے، کیندر سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان لوگوں پر لگام لگائی جائے اور ہندوستان کے امن، شانتی اور بھائی چارہ کو بھنگ ہونے سے بچایا جائے. ہندوستان کا مسلمان شانتی چاہتا ہے، امن چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ ہمارے پیغمبر محمد پر کوئی غلط ٹپنی نہ کی جائے، ہندوستان کے ماحول کو بہترین اور اچھا رہنے دیا جائے. آج یہ پریس کانفرنس